हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपकी फ्रेंड वेंकट। आप लोग मेरे रील्स को देखते हैं। हाँ, शायद आप लोगों को मेरा रील्स पसंद नहीं आता, लेकिन मुझे पता है एक दिन मेरा काम सब लोगों को पसंद आएगा। मैं वो दिन का इंतज़ार कर रही हूँ, आएगा ये दिन, मेरे को पता है। लेकिन 2-3 दिन से मेरे दिमाग में कुछ चल रहा था। कोई 2 रील्स देखी थी मैं। आज अभी 12:30 हो रहा रात के। उसके बावजूद मेरे दिमाग में चल रहा है वही चीज़। लगा कि मैं आप लोगों से शेयर करूं, इसलिए आज लाइव आकर मैं वीडियो बनाई हूँ। आप लोगों को मैं अपना मानती हूँ, इसीलिए सोची कि आप लोगों से शेयर करूँ कुछ बातें। मैं 2 रील्स देखी अभी कुछ दिनों में, मतलब जैसे कुछ दिनों में तो 2-3 दिन ही हुआ है कि एक नाली के किनारे कार्टून्स है वो, मतलब कोई बनाया है कार्टून, मतलब इंसानों का ही है रूप में कार्टून बनने। मतलब नाली के किनारे एक हिंदू का मतलब बैठे हैं, खड़े हैं और बोल रहा है कि ए अल्लाह मेरी मदद कर दे, ऐसा बोल रहा है। तो दूसरा उधर बाजू से एक आया है, मुस्लिम है वो बोल रहा है कि क्या बात है, क्या परेशानी है, ऐसे। तो बोल रहा है कि मैं अल्लाह को याद कर रहा हूँ, मेरी अल्लाह से मदद मांग रहा हूँ, ऐसे। तो वो थोड़ा आश्चर्य हुआ क्योंकि मुस्लिम था वो। बोला कि तुम हिंदू हो ना? तो उसने कहा हाँ, मैं हिंदू। तो मुस्लिम हमारे अल्लाह से, मतलब अल्लाह से मदद मांग रहे हो, तो तुम्हें क्या लगता है? उसने बोला हिंदू का वो, कि तुम्हें क्या लगता है 1 रुपये सिक्का के लिए, मतलब उस नदी में, मतलब उस नाली में उसका 1 रुपये सिक्का गिर गया रहता है, तो वो अल्लाह से मदद मांगते रहता है। बोलता है कि तुझे क्या लगता है कि मैं 1 रुपये सिक्का के लिए अपने हनुमान जी को नाली में ढकेल दूँ? ऐसा दिखा रहा है का, मतलब रील्स में वीडियो बनाया है कोई। तो वो देख के मैं शॉक रह गई कि कैसे रील्स बना रहे हैं हिंदू। कोई हिंदू ही बनाया होगा ये रील्स को। क्या बना रहा है, मतलब समाज में हमें क्या दिखा रहे हैं कि अल्लाह अल्लाह नहीं, जैसे हमारे भगवान राम जी, हनुमान जी, कृष्ण जी, हमारे सारी देवता जैसे हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, वैसे ही उनके लिए भी अल्लाह इम्पोर्टेंट है। ये मतलब क्या साबित करके दिखा रहे हैं? हाँ हाँ, हिंदू लोग, मैं भी हिंदू हूँ। हमारे मतलब ग्रंथ में तो ये तो हमको नहीं, ग्रंथ हमारे ग्रंथ को में ये लिखा है कि दूसरे ग्रंथ को अपमान करें। कितना चिड़चिड़ापन दिख रहा है हमारे इस चीज़। क्या लग रहा है ये सारी चीज़ें करके? हिंदू लोग चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, उनको कोई अधिकार नहीं किसी धर्म को नीचे दिखाए, कोई अधिकार नहीं। मतलब ऐसे रील्स को कौन डालता है और कौन पसंद करता है भाई? कौन पसंद करता है ये सारी चीज़ें? कितनी सोचने वाली बात है कि हम, हाँ, शर्म आती है ऐसे लोगों को अपना मतलब भाईचारा बोलने के लिए। ये मतलब ये ऐसा करके मतलब आपस में हमको प्यार बढ़ा रहे हैं कि आपस में दुश्मनी बढ़ा रहे हैं? बात दुश्मनी दोस्ती की तो है नहीं, लेकिन क्या हमारे संस्कार ऐसे हैं, हमारे हिंदू संस्कार ऐसे हैं? हमारे ग्रंथों को तुम खुद जानते हो कि हमारे ग्रंथ के बारे, गीता के बारे, रामायण के बारे में। जो नहीं जानता है ना, ये सारी चीज़ें मत करो, प्लीज़ मत करो, प्लीज़। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ। किसी के धर्म के बारे में इतना अपमान करना बहुत बड़ा पाप है, बहुत बहुत बड़ा पाप है। और एक चीज़ मैंने देखा, एक बच्ची
اپنے پاپا کے سامنے کٹوری لے کے آتی ہے، اس کے پاپا ٹی ٹیبل پہ اپنے دارو کا بوٹل وغیرہ رکھے، بولتی تھوڑی سی دارو دے دو، میرے کو تھوڑی سی دارو چاہیے، تو لاتی بھاشا میں اپنے پاپا سے دارو مانگ رہی ہے وہ، اور وہ مطلب اداس ہو کر آتی ہے، اس کے پاپا پوچھتے ہیں کیا ہوا بیٹا، تو وہ تتلائی بھاشا میں مانگ رہی ہے اپنے پاپا کو، تھوڑی سی دارو چاہیے مجھے، تھوڑی سی دارو دے دو۔ یہ چیزیں ہم اپنے بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں، کیا شکشا دے رہے ہیں ہم اپنے بچوں کو؟ کیا تھوڑا سا پیسہ کمانے کے لیے کیا انسان اتنا گر جائے گا؟ میں صرف دھرم کو بات نہیں کر رہی ہوں، بس انسان کتنی حد تک گر رہا ہے یہ چیز میں بتا رہی ہوں۔ پہلا ریلس دھرم کو لے کر تھا، ابھی ایک سنسکار کو لے کے انسان کتنا حد پار کر رہا ہے پیسے کمانے کے لیے، صرف ریلس کو آگے بڑھانے کے لیے۔ میں پچھلے ریلس میں بھی میں نے یہی ڈالا تھا کہ ریلس کو آگے اپنے پیسے کمانے کے لیے کسی کی بھاؤنا کو، کسی کے دھرم کو نیچے گرانا، کسی کے مطلب کسی کو چوٹ پہنچانا، اپنے مان سمان اپنے اس کو نیچے گرا کے اتنا حد مت پار کرو۔ پیسہ کمانا ضروری ہے لیکن اتنا گر کے پیسہ کمانا ضروری نہیں ہے۔ ہمارا ہندو دھرم، ہمارے سارے دھرم کا میں اتنا ہی مان سمان دیتی ہوں۔ پلیز کسی کے لیے بھی ہاتھ جوڑ کے میں بولتی ہوں کہ کسی کا دھرم کو، کسی کی بھگوان لوگ اتنا مت نیچے گراؤ۔ میں بس یہی چاہتی ہوں کہ کسی کا اپمان کرتے ہوئے ہمیں آگے نہیں بڑھنا ہے۔ پلیز اگر آپ لوگوں کو میرا کوئی بات بری لگے تو میں क्षमा چاہتی ہوں، سوری، لیکن میری باتوں کو تھوڑا دھیان دینا، اور اگر آپ لوگوں کو میری بات صحیح لگتا ہے تو پلیز مجھے کمنٹس کر کے بتانا، اور غلط لگتا ہے تو بھی مجھے کمنٹس کر کے بتانا کہ میرا کوئی شبد اگر غلط نکلا ہو تو۔ مجھے کسی دھرم کو بڑھاوا نہیں دے رہی ہوں، لیکن کسی کا دھرم کو نیچے کرنا اور اپنا سنسکار کو اتنا نیچے کرنا یہ غلط ہے، یہ بتانے کا میرا بس ادیش تھا۔ بس سمجھو اس بات کو پلیز۔